बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मतुल मुबारक के दिन सूरह कौसर इस तरह पढ़ लें, सड़क पर मांगने वाला भी अगर इस तरह पढ़ लेता है दौलतमंद हो जाएगा। ऐसा अमल करने वाला फ़कीर भी अगर होगा करोड़पति बन जाएगा। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये अमल घर के माली हालात को बेहतर कर देगा। आज आपको ऐसा अमल बताऊंगा जो आपको हमेशा के लिए गुर्बत से निकाल देगा। हमारे भाई और मेरी बहनों ने सूरह कौसर को बहुत बार पढ़ा है, इसके बहुत सारे वज़ाइफ किए हैं। आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताने वाला हूँ, एक बार ये वजीफ़ा इस मुबारक दिन में करके देख लें। मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ कर देख लीजिएगा। लाखों का सोचेंगे, इंशाअल्लाह मेरा रब आपको करोड़ों अता फरमाएगा। मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, एक छोटी सी सूरत का अमल है। आज जुम्मतुल मुबारक की बबरकत रात को कर लें या फिर दिन को कर लें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस बाबरकत जुम्मतुल मुबारक के सदक़े आपको बहुत कुछ मिलेगा। मालो दौलत और रिस्क में इजाफ़ा ही होता चला जाएगा। ये बहुत ही ख़ास अमल दौलत के लिए है, रिस्क के लिए है, अमीर व कबीर बनने के लिए है। मेरे वो भाई और मेरी वो बहनें जिनके हाथ दौलत से खाली हो चुके हैं, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, जिनका घर रिस्क से खाली हो चुका है। आप सबको पता है जुम्मतुल मुबारक की रात और जुम्मतुल मुबारक का दिन, इनकी घड़ियां बहुत ही बाबरकत हैं। हर दुआ इन बाबरकत घड़ियों में कबूल हो जाया करती है। जो भी इन घड़ियों में मांगा जाता है वो मिलकर ही रहता है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल इन बाबरकत घड़ियों में अता फरमा देता है। जो बंदा किसी भी परेशानी में मुब्तला है, उसकी हर किस्म की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। उसका पूरे का पूरा साल खुशहाली में गुजरेगा। अगर कोई शख्स आज का ये अमल पूरे यकीन और पूरे भरोसे के साथ पढ़ लेता है, तो यकीन माने उसकी ज़िंदगी बदल जाएगी। उसकी किस्मत के बंद ताले खुल जाएंगे। ऐसी किस्मत चमक उठेगी, ऐसे नसीब जाग उठेंगे, कभी सोचा भी नहीं होगा। मेरे वो तमाम भाई और मेरी वो तमाम बहनें जो शिकायत करती हैं, हम वज़ाइफ कर कर के थक चुके हैं। हमारे वज़ाइफ में कोई भी असर ही नहीं होता, हमारा कोई मसला हल ही नहीं होता। हमने ये भी अमल पढ़ लिया, वो भी अमल पढ़ लिया, लेकिन हमारी हाजतें पूरी नहीं हो रही, हमारे मकासद फिर भी पूरे नहीं हो रहे, बल्कि हमारी मुश्किलात बढ़ती ही चली जा रही हैं। मेरे मोहतरम भाइयों और मेरी बहनों, हम वज़ाइफ करते हैं, बहुत करते हैं, लेकिन हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे। इसकी क्या वजह है? हम क्या करते हैं, इसकी वजह और कसूरवार वज़ाइफ बताने वाले को समझ बैठते हैं। तो मोहतरम दोस्तों, पिछले दिनों में मैंने एक वजीफ़ा बताया, अगर असर ना हुआ तो मैं 1 लाख रुपया दूंगा। एक शख्स ने कमेंट बॉक्स में मैसेज किया, मैंने ये वजीफ़ा कर लिया है लेकिन असर नहीं हुआ, आप मुझे 1 लाख रुपया दे दें। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हम सोचें, हम वज़ाइफ करते हैं हमारी हाजतों के लिए, अपने मकासद के लिए, क्या हम दूसरी तरफ ये देखें कि हमने गुनाह छोड़ दिए हैं? हम वज़ाइफ करते हैं, क्या हमने अल्लाह अज़्ज़ा वजल की नाफरमानी तो नहीं करते? क्या हम लोगों के दिल तो नहीं दुखाते? क्या हम सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं? क्या हम हराम माल खाते हैं या हलाल माल खाते हैं? मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हम वज़ाइफ करें लेकिन गुनाह छोड़ दें। गुनाह करना नहीं छोड़ेंगे, हमारे वज़ाइफ का असर बिल्कुल भी नहीं होगा। नेक बनने की कोशिश करें, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में सदका व खैरात करें, तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। फिर इस वजीफ़े को करेंगे, वो हमारा मालिक है, वो अर्श का खालिक है, हमारी तकदीर बदल के रख देगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फ़ज़ल से, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के करम से हर नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा। जो मेरे भाई मेरी बहनें कहती हैं रिस्क फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, बरकत ही नहीं होती, आप सबसे गुजारिश करूँगा इस अमल को गनीमत समझते हुए अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा के लिए,
اللہ عز و جل کی خوشنودی کے لیے یہ عمل کر لیں، پھر دیکھیے گا آپ کو وہ کچھ ملے گا جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ محترم میرے بھائیوں، میری بہنوں، کچھ وظائف خاص دولت کے لیے ہوتے ہیں، کچھ وظائف رزق میں برکت پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں اور امیر و کبیر بننے کے لیے ہوتے ہیں، غربت کی چکی سے نکالنے کے لیے ہوتے ہیں۔ آج کا عمل بھی خاص دولت کے لیے ہے۔ جو شخص بھی تنگ دست ہے، بے سہارا ہے، وہ بتائے گئے طریقے کے مطابق خاص نیت کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ یہ وظیفہ جمعۃ المبارک کی بابرکت گھڑیوں میں پڑھ لے گا، انشاءاللہ عز و جل دولت سے مالا مال ہو جائے گا۔ اس رب کے خزانوں میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے۔ آپ پختہ ارادہ کر کے دیکھیں، پاک صاف نیت رکھ کر یہ عمل کریں، یقین مانیں کبھی بھی دولت کی کمی نہیں ہوگی۔ لہٰذا جو بھی میرا بھائی میری بہن غریب ہے، تنگ دست ہے، قرضے کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، بے روزگار ہے، بے سہارا ہے، اس کو چاہیے وہ یہ عمل ضرور کر لے، خود بھی کریں، اپنے دوست احباب اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کی زندگی بدل سکتا ہے۔ چند ہی دنوں میں آپ کے حالات بدلیں گے، غریبی ایسے دور ہوگی جیسے آپ کبھی غریب تھے ہی نہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کی قسمت کے بند تالے اس عمل کی برکت سے کھل جائیں گے۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ جمعۃ المبارک کو بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ عصر کی نماز کے بعد کسی بھی دن کرنا چاہیں، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ نے رات کو تہجد کی نماز سے پہلے جمعۃ المبارک کی رات کی بات کر رہا ہوں، آپ نے تہجد کی نماز سے پہلے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے، یا پھر جمعۃ المبارک کے دن عصر کی نماز کے بعد یہ عمل کر لینا ہے۔ طریقہ کار سن لیں محترم دوستو، آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، اس کے بعد آپ نے دوستو 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اس کے بعد 313 مرتبہ یہ چھوٹی سی سورت سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اس کے بعد 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کر 100 مرتبہ یا سمیع یا وہاب یا رزاق اس کو پڑھ لینا ہے۔ اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا سمیع یا وہاب یا رزاق، اس کے بعد 11 بار درود ابراہیمی پھر پڑھ لینا ہے۔ محترم دوستو، اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے رزق کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے دعا کیجیے گا۔ یہ ایسا عمل ہے آپ کی دنیا بدل کے رکھ دے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کو وہ کچھ عطا فرمائے گا جو آپ کے ذہن میں ہوگا، جس نیت سے آپ نے یہ عمل کیا ہوگا، اللہ عز و جل آپ کی حاجتوں کو پورا فرما دے گا، اللہ عز و جل آپ کے مقاصد کو پورا فرما دے گا۔ محترم دوستو، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، میرا رب آپ کے اوپر رحمت کی برسات فرمائے گا، رزق آپ کا کھل جائے گا، اور جس حاجت کے لیے، جس بھی مقصد کے لیے، شادی کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے، کاروبار کے لیے، نوکری کے لیے آپ دعا مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعاؤں کو اس عمل کی برکت سے شرف قبولیت عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل۔